अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको ईमान, सेहत और सलामती वाली ज़िंदगी अता फ़रमाएँ और तक़वा के साथ ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक दें, आमीन। आज अल्हम्दुलिल्लाह अपना नेक्स्ट मखरिज पढ़ेंगे, दैट इज़ हरूफ़ शफ़विया। हरूफ़ शफ़विया में कौन से हरूफ आते हैं और इनको हरूफ़ शफ़विया क्यों कहा जाता है, आइए जानते हैं। हरूफ़ शफ़विया ऐसे हरूफ हैं जो होंठों से अदा होते हैं, यानी होंठों से अदा होने वाले हरूफ को हरूफ़ शफ़विया कहते हैं। ठीक है, इसमें 4 हरूफ आते हैं, बा, मीम, वाव और फ़ा। शफ़तान अरबी में होंठों को कहा जाता है और उसी की निस्बत से इन चारों हरूफ को हरूफ़ शफ़विया कहा गया, क्योंकि ये चारों हरूफ जब अदा होते हैं तो इनमें होंठों का इस्तेमाल होता है। हरूफ़ शफ़विया की अदायगी देखते हैं कि इसका मखरिज क्या होगा। फ़नाया उलिया यानी हमारे सामने के आगे के 2 दांत, उनके किनारे जब निचले वाले होंठ के अंदरूनी हिस्से से लगें। अंदरूनी हिस्सा कौन सा है? जो हमारे लिप्स का गीला हिस्सा होता है, जिसको जब हमारे ऊपर के 2 दांत टच करते हैं तो फिर ये हर्फ फ़ा अदा होता है। ऊपर के 2 दांत नीचे वाले होंठ के तर हिस्से से लगें तो हर्फ फ़ा अदा होता है। इसमें ज़ौफ़ है, यानी नरमी से अदा करना है। फ़ा को नरमी से अदा करना है और फ़ा में सिफ़्ते हम्स पाई जाती है। सिफ़्ते हम्स हम ऑलरेडी पढ़ रहे हैं, यानी सांस निकलने की आवाज़ जब बाहर आती है तो उसको हम्स कहते हैं। हरूफ़ शफ़विया की मश्क कर लेते हैं। फ़ा बारीक हर्फ है और इसको हमने कहा कि हमने इसको बहुत नरमी के साथ अदा करना है, बारीक भी है और इसमें सिफत कौन सी पाई जाती है? हम्स की। तो हमने क्या क्या जाना फ़ा के बारे में? बारीक हर्फ है और इसको नरमी से अदा करना है और इसमें सिफत हम्स पाई जाती है। अदायगी देखते हैं। फ़ा, फ़ी, फू, फ़ा, फ़ी, फू। तो ये जो की साउंड आ रही है ये हम्स है। ठीक है, आफ, ये देखें एंड पे आ रही है, ये साउंड जो है ये हम्स है। जब हम फ़ा के मखरिज पे आते हैं तो सांस बाहर निकल रही है। आफ, मखरिज पे कमज़ोरी की वजह से सांस बाहर फ्लो हो रहा है। ठीक है, सांस का। तो आफ, इफ, उफ, आफ, इफ, उफ, युनफिकून, कफरू, कफा, कफा, कफरू। अब हम देखेंगे हरूफ़ शफ़विया का नेक्स्ट हर्फ, दैट इज़ बा। जब 2 होंठों का तर वाला गीला हिस्सा मिले तो हर्फ बा अदा होगा। फ़ा में हमने कहा था कि 2 दांत टच होते हैं नीचे वाले होंठ के गीले हिस्से को, लेकिन जब हम बा का मखरिज अदा करेंगे ना तो क्या होगा कि ऊपर वाले होंठ का गीला हिस्सा नीचे वाले होंठ के गीले हिस्से को टच करेगा। तो इन दोनों हिस्सों के गीले हिस्सों के मिलने से होंठों के हर्फ बा अदा होगा, यानी होंठों के ऊपर और नीचे वाले दोनों होंठों के गीले हिस्से आपस में मिलने से, तर वाला हिस्सा आपस में मिलने से हर्फ बा अदा होता है। अब जब आप मश्क करेंगे तो आप इस चीज़ को ध्यान में रखें और देखें कि वाकई ऐसा हो रहा है। बा के मखरिज में 2 होंठों का तर हिस्सा आपस में मिल रहा है। बा, बी, बू। अब बा में क्या है? सिफ़्ते कलकला। जब बा हमने साकिन कर दिया ना तो फिर इसमें सिफ़्ते कलकला है, जो इंशाल्लाह हम अभी डिस्कस करेंगे। लेकिन ये बा जहाँ पे कलकला होता है वहाँ पे आवाज़ बाउंस होती है, पलटती है। तो आप देखें, अब ये आवाज़ पलटी, बाउंस हुई, ये है कलकला। अब, इब, उब, फिर क़ब्लिक, क़ाफ। अब यहाँ पे देखें
قبلک میں یہاں پہ جو با ساکن ہے تو اب ہم اس کو کیسے ادا کریں گے، اس پہ قلقلہ ہوگا. قب قب قبلک قبلک. تو امید کرتی ہوں انشاءاللہ تعالیٰ با کا آسان مخرج ہے، آپ کو سمجھ آیا ہوگا. اگلا حرف دیکھتے ہیں حروف شفویہ کا جو ہے میم. ٹھیک ہے، اس میں بھی ہونٹ استعمال ہو رہے ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ یہ حروف شفویہ ہم پڑھ رہے ہیں تو اس میں بھی ہونٹوں کا استعمال ہوگا، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ اس میں ہونٹوں کا کون سا حصہ استعمال ہو رہا ہے. میم کی ادائیگی میں ہونٹوں کا کون سا حصہ استعمال ہو رہا ہے. جب دو ہونٹوں کا خشک والا حصہ آپس میں ملے گا تو پھر میم ادا ہوگا. ٹھیک ہے، با میں دو ہونٹوں کا گیلے والا حصہ، میم میں دونوں ہونٹوں کا خشک والا حصہ، اور اس میں کیا ہے صفت غنہ. میم میں صفت غنہ ہوتی ہے. تو پڑھیں، میم کو حرکات کے ساتھ مشق کرتے ہیں. م می مو ام ام مم ما. میم مشدد ہے، اس پہ غنہ ہوگا. میم پہ ویسے بھی صفت غنہ پائی جاتی ہے. مم ما. اس کی ادائیگی بھی بہت آسان ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس کو ادا کرنے میں کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی. دھیان یہ رکھنا ہے کہ مخرج آپ سے پوچھا جائے تو آپ کو پتہ ہو کہ دو ہونٹوں کا خشک والا حصہ ملنے سے حرف میم ادا ہوتا ہے. اب ہم نیکسٹ حرف دیکھیں گے حروف شفویہ میں جو ہے واو. دونوں ہونٹوں کو گول کرنے سے حرف واو ادا ہوتا ہے. اس میں بھی ہونٹ استعمال ہو رہے ہیں، لیکن کرنا کیا ہے، ہونٹوں کو بالکل گول کرنا ہے، پھر حرف واو کو ادا کرنا ہے. وا وی وو وا وی وو آؤ آؤ. اب واو ساکن ہے اور اس سے پہلے زبر ہے تو یہ یہاں پہ کیا ہوگا، یہاں پہ لین کا قاعدہ ہوگا، یعنی اس کو بہت نرمی سے پڑھا جائے گا. آؤ آؤ. ٹھیک ہے، پھر یہاں پہ اگر واو ساکن سے پہلے پیش آ جائے تو وہاں پہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں کہ واو مد ہوتی ہے، تو اس کو ہم دو حرکت لمبا پڑھیں گے. او، اور پیش کے لیے بھی ہونٹ گول ہوں گے اور واو کے لیے بھی ہونٹ گول ہوں گے. تو کیا بنے گا، او. پھر ہے واو کے نیچے زیر، اپنے گول کریں گے ہونٹوں کو واو کی ادائیگی کے لیے. واو کی ادائیگی کے لیے اپنے ہونٹ گول کر لیں اور پھر زیر کے لیے انفخاذ کریں ہونٹوں کا. ولدان ولدان. انفخاذ کا مطلب یہ ہے کہ زیر ادا کرتے ہوئے آپ نے اسمائل کرنا ہے. جیسے ہونٹ اسمائل کرتے ہوئے ہونٹ پھیلتے ہیں، اسی طرح زیر کو ادا کرنے کے لیے اپنے ہونٹوں کو پھیلایا جاتا ہے، تو اس سے زیر کی ادائیگی بہت اچھی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو واو کے لیے آپ اپنے ہونٹ گول کریں اور گول کرنے کے بعد زیر کو جب ادا کرنے لگیں تو ان کو اسمائل کی طرح پھیلا لیں. اس کو کہتے ہیں انفخاذ کرنا. ولدان. امید کرتی ہوں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو یہ مخارج اچھی طرح سمجھ آئے ہوں گے. آسان مخارج تھے جن میں 4 حروف ہم نے پڑھے، فا، با، میم اور واو. اور ان چاروں کے اندر ہم نے دیکھا کہ ہونٹ استعمال ہو رہے ہیں. عربی میں الشفتان کہتے ہیں ہونٹوں کو، اور اسی کی نسبت سے ان کو حروف شفویہ کہا گیا ہے. اللہ تعالیٰ سیکھنے کے عمل کو آپ کے لیے آسان کر دیں. اللہ تعالیٰ آپ کا پڑھنا اور میرا آپ کو بتانا اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرمائیں. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.